दुनिया में क्रिकेट के 10 महान खिलाड़ी जो इंजरी के चलते हुए क्रिकेट को छोड़ गए और करोड़ों शायकीन क्रिकेट के दिलों को तोड़कर अपनी टीम को तन्हा छोड़ गए। दोस्तों, क्रिकेट एक ऐसा खेल है जहां खिलाड़ी अपनी मर्जी से रिटायर हो सकता है, लेकिन उस वक्त तक अपनी टीम का साथ देता है जब तक इसका बल्ला रन्स के अंबार लगाता है और गेंदबाज विकेटें गिराता है। जैसे जैसे खिलाड़ियों की उम्र बढ़ती है तो इनका अरूज ज़वाल में बदल जाता है और फिर एक वक्त ऐसा आता है जब ये रिटायर होकर क्रिकेट को छोड़ जाता है। लेकिन दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि क्रिकेट के मैदानों में कुछ ऐसे भी खिलाड़ी थे जिन्हें अपने कैरियर के अरूज पर रिटायर होना पड़ा। आज की इस वीडियो में हम आपको 10 ऐसे ही क्रिकेटर्स के बारे में बताएंगे जो बहुत ही टैलेंटेड थे, मगर इंजरी की वजह से इन्हें रिटायर होना पड़ा। नंबर 10, इमरान नज़ीर, पाकिस्तान। दोस्तों, इमरान नज़ीर का शुमार पाकिस्तान के खूनखार बल्लेबाजों में होता है, जिन्हें T20 क्रिकेट का स्पेशलिस्ट भी कहा जाता है। इनकी अफरीदी के साथ बड़ी बनती थी। जब ये इनिंग का आगाज़ करते तो किसी भी बॉलर का बुरा हाल कर देते। अपने इन्हीं कारनामों की वजह से इन्हें दुनिया के पसंदीदा बल्लेबाजों की लिस्ट में शामिल किया जाता है। 2010 को ये बांग्लादेशी प्रीमियर लीग खेलने गए और वहाँ इन्हें बहुत बड़ी मुसीबत का सामना करना पड़ा जब बॉलर की एक तेज़ गेंद इनके सर पे जा लगी और इन्हें हड्डियों की बीमारी का सामना करना पड़ा, जिसके चलते हुए इन्होंने क्रिकेट खेलना छोड़ दिया। इमरान नज़ीर ने अपना आखिरी मैच 2012 को खेला। उस टाइम इनकी उम्र 29 साल थी। नंबर 9, फेडरल एडवर्ड्स, वेस्ट इंडीज़। दोस्तों, फेडरल एडवर्ड्स के बारे में कौन नहीं जानता। जब वेस्ट इंडीज़ की बॉलिंग लाइन कमज़ोर हुई तो यही वो बॉलर था जिसने 20वीं सदी में कमज़ोर बॉलिंग लाइन को काली आंधी में बदल दिया, मगर किस्मत ने इनका साथ न दिया और इंजरी का शिकार कर लिया। उस टाइम एडवर्ड्स अपने कैरियर के पीक पर थे और गोली की रफ्तार से बॉलिंग किया करते। इनकी इंजरी इतनी ख़तरनाक थी कि इन्हें क्रिकेट के मैदानों से बाहर होना पड़ा। इन्होंने अपना आखिरी मैच 2009 को खेला और उस टाइम ये सिर्फ 26 साल के थे। नंबर 8, जेसी राइडर, न्यूजीलैंड। दोस्तों, अगर आपने किसी को अपना कैरियर अपने हाथों से ख़राब करते हुए देखना हो तो न्यूजीलैंड के दागड़ बल्लेबाज जेसी राइडर को देख लीजिए। ये न्यूजीलैंड का बहुत ही टैलेंटेड बच्चा था जिसे शराब के नशे ने बर्बाद कर दिया। इन्होंने 2008 को इंग्लैंड के ख़िलाफ़ डेब्यू किया था। इनके ख़तरनाक होने का अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि इन्होंने वनडे क्रिकेट में सिर्फ 44 गेंदों पर सेंचुरी जड़ दी थी। इनकी धुआंधार बल्लेबाजी की वजह से इन्हें IPL में ख़रीदा जाने लगा, लेकिन शराब की लत ने इनका कैरियर बर्बाद कर दिया था। 2013 में इनके साथ बहुत ही ख़तरनाक हादसा पेश आया, जिसकी वजह से वो कोमे में चले गए और क्रिकेट के मैदानों से इन्हें दूर कर दिया गया। इन्होंने अपना आखिरी मैच 2014 को खेला और 28 साल की उम्र में रिटायरमेंट का ऐलान करके हम सबको हैरान कर दिया। राइडर बिलाशुबा एक बहुत ही टैलेंटेड इंसान था जिसने अपना कैरियर अपने हाथों से बर्बाद कर दिया। अगर ये आज होता तो न्यूजीलैंड के लिए रन्स के पहाड़ खड़े कर देता। नंबर 7, शॉन टेट, ऑस्ट्रेलिया। शॉन टेट दुनिया के दूसरे तेज़ तरीन गेंदबाज थे जिन्होंने 160 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से गेंद कर रखी थी। इन्होंने अपनी तेज़ गेंदबाजी के दम पर ऑस्ट्रेलिया को T20 वर्ल्ड कप भी जितवाया, लेकिन इंजरी ने इस चमकते हुए सितारे का कैरियर बर्बाद कर दिया। इनके साथ ये वाक़या उस वक़्त पेश आया जब एक मैच के दौरान इन्हें शोल्डर का मसला हुआ। ये मसला इतना बढ़ गया कि इन्हें टीम से बाहर होना पड़ा। इन्होंने 3 टेस्ट और 35 ODI मैच खेले और क्रिकेट को हमेशा के लिए अलविदा कह दिया। नंबर 6, जेम्स टेलर, इंग्लैंड। क्रिकेट में ऐसे बहुत से खिलाड़ी हैं जो अपने कैरियर के पीक पर रिटायर हो चुके हैं, लेकिन जवानी में रिटायर होने वाले क्रिकेटर्स ना होने के बराबर हैं। इंग्लैंड के शानदार बल्लेबाज जेम्स टेलर का शुमार भी ऐसे बल्लेबाजों में होता है जिनका क्रिकेट कैरियर अचानक से ख़त्म हो गया। इन्होंने अपना क्रिकेट कैरियर 2011 को शुरू किया था और अपनी परफॉर्मेंस के दम पर 2015 का वर्ल्ड कप भी खेला। टेलर ने अपने पहले ही मैच में 98 रन्स की बारी खेलकर क्रिकेट पंडितों को हैरान कर दिया था। जब ये क्रिकेट के मैदानों में अपने बल्लेबाजी के दम पर कहर बसाने लगे तो किस्मत ने इनका फ़ैसला बदल दिया और इन्हें दिल की बीमारी का सामना करना पड़ा।
جس کے چلتے ہوئے انہوں نے کرکٹ سے ریٹائرمنٹ کا اعلان کر دیا۔ ان کا کیریئر صرف 4 سال کا تھا مگر شاندار تھا۔ انہوں نے 2016 کو کرکٹ سے ہمیشہ کے لیے علیحدگی کا فیصلہ کر دیا۔ اس دوران ان کی عمر صرف 26 سال تھی۔ ٹیلر کی ریٹائرمنٹ نے لاکھوں شائقین کرکٹ کے دلوں کو توڑ دیا تھا۔ نمبر 5، محمد زاہد، پاکستان۔ دوستو، محمد زاہد ایک ایسے بولر تھے جس نے اپنے کیریئر کی شروعات میں ہی تباہی مچا رکھی تھی۔ شاید یہ دنیا کے واحد ایسے بولر تھے جس نے اپنے چھوٹے سے کیریئر میں کئی نامی گرامی بلے بازوں کے کیریئر برباد کر دیے۔ ان کی انجری پاکستان کے لیے بدقسمتی کی ایک بہت بڑی مثال ہے، کیونکہ دوستو یہ اتنے خطرناک تھے کہ اگر یہ کرکٹ کھیلتے تو ان کا نام وقار یونس اور وسیم اکرم کی جگہ لیا جاتا۔ انہوں نے اپنے پہلے ہی میچ میں 11 وکٹیں لے کر کرکٹ کے میدانوں میں تباہی مچانے کا فیصلہ کر لیا، مگر قسمت کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ جب انہوں نے 11 ٹیسٹ کھیلے تو انہیں ایک بہت بڑی انجری کا سامنا کرنا پڑا، جس کے چلتے ہوئے زاہد نے کرکٹ کو ہمیشہ کے لیے الوداع کہنے کا فیصلہ کر لیا۔ دنیا کرکٹ کے مہان گیند باز شعیب اختر نے کہا تھا کہ اگر زاہد تھوڑا عرصہ اور کرکٹ کھیلتے تو میری تیز گیند بازی کا ریکارڈ توڑ دیتے۔ نمبر 4، مارک بوچر، ساؤتھ افریقہ۔ دوستو، ساؤتھ افریقہ کے کھلاڑی مارک بوچر دنیا کرکٹ کے سب سے کامیاب وکٹ کیپر اور بلے باز مانے جاتے ہیں۔ ایسا اس لیے کیونکہ انہوں نے وکٹوں کے پیچھے کھڑے ہو کر 999 بلے بازوں کو آؤٹ کیا، جو ایک نہ ٹوٹنے والا ریکارڈ ہے۔ لیکن آپ کو سن کر حیرانی ہوگی کہ انہیں اپنی آنکھوں کی وجہ سے کرکٹ کو الوداع کہنا پڑا۔ یہ چوٹ انہیں بیلز کے گرنے پر لگی۔ جب یہ ایک پریکٹس میچ کے دوران وکٹوں کے پیچھے کھڑے تھے، تب عمران طاہر نے بلے باز جمیل حسین کو بال ڈالی اور بال سیدھی وکٹوں پر جا لگی، جس سے سٹمپ پر رکھی بیلز مارک بوچر کی آنکھ میں جا گھسی۔ اس کے بعد یہ کرکٹ کے میدانوں میں کبھی واپس نہ آ سکے، کیونکہ دوستو ان کی آنکھوں کی نظر کم ہو چکی تھی اور انہوں نے ریٹائرمنٹ کا فیصلہ کر لیا اور کرکٹ کو ہمیشہ کے لیے چھوڑ دیا۔ نمبر 3، شین بونڈ، نیوزی لینڈ۔ شین بونڈ نیوزی لینڈ کے ایک بہت ہی زبردست بولر تھے، جنہیں اپنے کیریئر کی شروعات میں ہی سپیڈ ماسٹر کے نام سے جانا جاتا۔ ان کا خوبصورت ایکشن ان کی بولنگ کو 4 چاند لگا دیتا اور یہ گیند کو بڑی مہارت کے ساتھ سوئنگ بھی کرتے۔ یہی وجہ ہے کہ انہیں دنیا کے خونخوار گیند بازوں کی لسٹ میں شامل کیا جاتا ہے۔ لیکن دوستو، کیا آپ کو پتہ ہے کہ انہیں بہت ساری چوٹوں کا سامنا کرنا پڑا تھا؟ ان کی چوٹیں اتنی خطرناک تھی کہ انہیں جوانی میں ریٹائرمنٹ کا فیصلہ کرنا پڑا۔ انہوں نے نیوزی لینڈ کے لیے صرف 10 سال کرکٹ کھیلی اور اس دوران 225 وکٹس لیے۔ آپ میں سے بہت سے لوگ بونڈ کو آج بھی یاد کرتے ہوں گے۔ اگر آپ اس کے فین ہیں تو ویڈیو کو لائک کر دینا۔ نمبر 2، کیرک سویٹر۔ دوستو، آپ میں سے بہت سے لوگ یہ سوچتے ہوں گے کہ یہ نوجوان بچہ آخر کہاں جا چکا ہے، جس نے انگلینڈ کو 2010 کا T20 ورلڈ کپ جتوایا اور اچانک کرکٹ کے میدانوں سے غائب ہو گیا۔ انگلینڈ کے اس کھلاڑی نے کبھی سوچا تک نہ ہوگا کہ اسے ایک چوٹ کی وجہ سے کرکٹ کو ہمیشہ کے لیے الوداع کہنا پڑے گا۔ یہ واقعہ اس وقت پیش آیا جب یہ کاؤنٹی کرکٹ کھیل رہے تھے اور بولر کی ایک تیز گیند ان کے ہیلمٹ کو توڑتی ہوئی سیدھی آنکھ پر جا لگی، جس کی وجہ سے ان کی آنکھ کی ہڈی ٹوٹ گئی اور ان کی نظر آہستہ آہستہ کم ہونے لگی۔ اس لیے انہوں نے صرف 25 سال کی عمر میں کرکٹ کو الوداع کہہ دیا۔ یہ بچہ اتنا ٹیلنٹڈ تھا کہ اگر آج ہوتا تو پاور ہٹنگ کے معاملے میں جوز بٹلر کو پیچھے چھوڑ دیتا۔ نمبر 1، فلپ ہاگس، آسٹریلیا۔ دوستو، دنیا کرکٹ میں سب سے افسوسناک واقعہ اس وقت ہوا جب 25 سالہ نوجوان فلپ ہاگس نہ صرف کرکٹ بلکہ اس دنیا فانی کو چھوڑ کر چلا گیا۔ انہوں نے اپنا پہلا میچ 2009 کو ساؤتھ افریقہ کے خلاف کھیلا اور اپنی لاجواب پرفارمنس سے شائقین کرکٹ کو حیران کر دیا۔ ہاگس نے اپنے چھوٹے سے کیریئر میں 26 ٹیسٹ اور 25 ون ڈے میچ کھیلے۔ یہ بیٹنگ کے ساتھ ساتھ رائٹ آرم سپن بولر بھی تھے، لیکن قسمت کو کچھ اور ہی منظور تھا جب سال 2014 ان کے لیے سیاہ ترین سال ثابت ہوا، کیونکہ اس سال فلپ ہاگس کے ساتھ ایک ایسا واقعہ پیش آیا جس نے پوری کرکٹ نیشن کو جھنجھوڑ کے رکھ دیا۔ یہ واقعہ اس وقت پیش آیا جب یہ پریکٹس میچ کھیل رہے تھے اور بولر کی ایک تیز گیند ان کے سر پہ جا لگی، جس کی وجہ سے یہ زمین پر گر پڑے اور بے ہوشی کی حالت میں انہیں ہاسپٹل پہنچایا گیا۔
डॉक्टर्स के मुताबिक अगले 24 घंटे इनकी ज़िंदगी के लिए बहुत अहम थे और हर तरफ दुआएं मांगने की अपील की गई। इस वाक़े ने क्रिकेट नेशन पर इतना असर डाला कि हर जानिब फिलिप हॉग्स की सेहतयाबी के लिए दुआएं की जाने लगी। मगर इस हादसे के 2 दिन बाद फिलिप हॉग्स इस दुनिया फ़ानी को छोड़कर चले गए। उस टाइम इनकी उम्र सिर्फ 25 साल थी। इनकी मौत ने कई नामवर क्रिकेटर जैसे माइकल क्लार्क, डेविड वार्नर और मिचेल स्टार्क के कैरियर पर इतना असर डाला कि ये कई दिनों तक रोते रहे। इस वाक़े के बाद ऑस्ट्रेलियाई बॉलिंग लाइन काफ़ी मुतासर हुई और कई अरसा तक फास्ट बॉलर बाउंसर करने से डरते रहे। क्रिकेट का ये वाक़या शायकीन क्रिकेट को झंझोड़ देने और रुला देने के लिए काफ़ी था। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ठोक देना और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटा बजाना मत भूलना ताकि आपको आने वाली हर नई वीडियो सबसे पहले पहुंच सके। थैंक्स फॉर वॉचिंग। गुड बाय।